अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियां और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 4 तक 10 अगस्त 2014 का अहवाल बताने के लिए दूसरे हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम हस्ब मामूल बुर्ज सरतान से कैंसर मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा कमर 16 और 17 यानी अगले हफ्ते को शर्फी तरजात से गुजरेगा, जिसके लिए इस हफ्ते से आपको जो है वो खासा मुतात रहना होगा, सोचना होगा, जज्बात से गुरेज करना होगा, क्योंकि जब भी ये इस तरह के मामला आते हैं, कोई भी स्टार अपनी मंजिल चेंज कर रहा होता है, उरूज पे जा रहा होता है, जवाल पे जा रहा होता है, तो ये सेम डे ही उसके असरात नहीं होते, बल्कि कुछ अर्सा पहले, हफ्ता 10 दिन पहले से भी उसके असरात, बल्कि कुछ ऐसे स्टार हैं जिनके महीनों पहले उसके असरात शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए आप अपने आप को तैयार रखिएगा। अगर कोई अमल करना है, कोई पढ़ाई करना है, या आपने कोई पॉजिटिव एक्शन करना है, अमली जिंदगी में आपने कदम रखना है, कोई नया कारोबार शुरू करना है, तो ये बहुत अच्छे जो 2 दिन हैं 16 और 17, तो यकीनन सिर्फ और सिर्फ जज्बात से गुरेज करेंगे तो यकीनन इन दिनों में पेश आने वाले जो हालातों वाक़यात हैं आपको खुशी बख्श सकेंगे, आपके लिए राहत का बायस बन सकेंगे, और आपकी मुश्किलात और जो परेशानियां हैं उनका इज़ाला भी मुमकिन बना सकेंगे। 4 अगस्त को अतारद मुश्तरी करान के बायस हालात के मुताबिक दूरअंदेशी से अगर आप दानिशमंदाना फैसले करने की कोशिश करेंगे तो यकीनन आप में काबिलियत मौजूद होगी, आप कर सकेंगे और कामयाबी भी आपके कदम चूम सकेगी। इसके साथ साथ शोबा तालीम में भी आपकी दिलचस्पी बढ़ सकती है। 8 और 9 अगस्त को शम्स अतारद करान की वजह से खुशदिली आपके अंदर आएगी, यानी आप बहुत ज़्यादा जॉली लगेंगे, खुश रहेंगे, खुश मिजाजी आपके अंदर आएगी, जो कि दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होगी। मैग्नेटिज्म एक आप में फील होगा जो दूसरों को अपनी तरफ खींचेगा। पीसफुल रहेंगे, बहुत ज़्यादा तबीयत आपकी, जिसकी वजह से आपकी सोशल जो स्टेटस है आपका वो यकीनन बहुत ज़्यादा मुस्तहकम रहेगा, सॉलिड रहेगा। तो ये देखिएगा, आपकी सिर्फ अपनी ज़ात है जो कितने फ़वाइद लेके आती है, लेकिन उसकी शर्त ये है कि आप पीसफुल रहें, थोड़ा सा आपके चेहरे पे स्माइल रहे, तो दूसरों के लिए बहुत खुशी की बात है, दूसरों को आप अच्छे लगेंगे, यकीनन फिर जो अच्छा लगता है उसकी तरफ इंसान लामाना खींचता चला जाता है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 4 अगस्त को सरमायाकारी में मोहतात रहिएगा। 5 अगस्त को समाजी हल्का अहबाब और दोस्तों के जो मामलात हैं वो भी खुशी का बायस बन सकेंगे, उसमें भी खुशगवारियत कुछ सामने आ सकेगी। 6 अगस्त को कुछ ज़ाती या प्राइवेट किस्म का मैसेज आपको मिलेगा, आप ये समझवाई रखिए कि क्या हो सकता है, ये इसका ताल्लुक बहरहाल आपकी ज़ात से होगा। 7 अगस्त को सेहत की हिफाजत के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एहतियात करनी होगी, मुहतात रहिएगा, आपकी सेहत बेहतर रहेगी। 8 अगस्त को आप अपने करीबी अफराद का जो ताउन है वो हासिल करने की कोशिश करना होगी, चूँकि कुछ मामला ऐसे होंगे जो वो आप अकेले नहीं सुलझा पाएंगे। 9 अगस्त को रमानवी अंसर जो है वो गालिब रहेगा, आप पे प्यार मोहब्बत का गलबा रहेगा, आप खास रोमांस्टर लगेंगे, लेकिन प्लीज़ विद इन लिमिट। 10 अगस्त को रुपए पैसे के मामलात में आपकी दिलचस्पी बढ़ सकेगी और ये आपको उकसाएगी कि आप कुछ प्रैक्टिकल इवेंट करें, आगे बढ़ें, अपना काम ऐसा करें जिसकी वजह से रुपए पैसे का हासिल आसान हो सके, और जब आप ऐसा कुछ करेंगे तो यकीनन कामयाब रहेंगे और दूसरों की नज़र में कामयाब इंसान भी कहला पाएंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए जो 7 असरात के हामिल दिन है वो लगभग पूरा हफ्ता है, यानी 6, 7, 8 और 9 अगस्त 4 दिन, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन वो सिर्फ और सिर्फ 4 अगस्त है। तो इसलिए पूरे हफ्ते का जो मामूल से बढ़ के एक्स्ट्रा ऑर्डनरी आपके लिए बेनिफिशियल है, उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। बुर्ज असद लियो मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा शम्स यकम तक 23 अगस्त हालत उरूज में रहते हुए इज्जत व तौकीर बढ़ाने के साथ साथ आपके अपने मामलात को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक चलाने की जो काबिलियत है उसको भी जन्म दे सकेगा, उसमें आपका साथ जो है वो दे सकेगा, आपका हौसला बढ़ा सकेगा और यकीनन पुश भी करेगा कि आप ये काम कर गुजरें। 8 और 9 अगस्त को शम्स अतारद करान की वजह से आपकी सोच में वसअत आ सकती है, जबकि हालात के मुताबिक खुद को ढालने की जो आपकी एडजस्ट करने की सर्कमस्टांसेस के साथ अपने आप को एडजस्ट करने की जो काबिलियत है वो जन्म ले सकेगी, जिसका भरपूर फ़ायदा भी आप उठा सकेंगे। 9 और 10 अगस्त को शम्स यूरेनस तस्लीस की वजह से हर काम की तय तक जाने की जो लगन है और कुछ सवालात जो आपके जहन में आएंगे वो यकीनन बहुत से कामों में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगे, जबकि दूसरों के साथ ख़ास मकासद के तहत मुश्तरका अमूर का आगाज़ भी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। 9 और 10 अगस्त को शम्स तरबी की वजह से मसाइल पर कंट्रोल हासिल करना ज़रूरी हो जाएगा, ताकि आप अपने मामलात को, जो उलझे हुए मामलात उनको सुलझा सकें, उन पर काबू पा सकें और उनको
ختم کر سکیں، ان کا خاتمہ بھی خیر کر دیں۔ اسی کی وجہ سے ہی جو حالات جو آپ کے ہیں ان پر جو ہے آپ کو قابو پانا ہوگا، جس کے لیے خاص سے مشکل فیصلے بھی آپ کو کرنا پڑ سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو تیار رہنا ہوگا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 4 اگست کو سماجی امور میں آپ کی عزت و شہرت بڑھ سکتی ہے۔ 5 اگست کو بعض امور میں کچھ ایسے ذاتی معاملات ہیں جن کی وجہ سے آپ کو خاص احتیاط کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ 6 کو ملازمت کے سلسلہ میں آپ کی مصروفیت بڑھ سکتی ہے۔ 7 اگست کو آپ اپنے خود اعتمادی سے اہم امور کو تکمیل کے مراحل تک پہنچا سکیں گے۔ 8 اگست کو آپ کو دوستوں کا تعاون حاصل ہو سکے گا۔ 9 کو نامکمل امور کی تکمیل جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی۔ 10 اگست کو آپ کے جاری اخراجات میں اضافہ ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو 7 اثرات کے حامل دن ہیں وہ ہیں 7، 8 اور 9 اگست، جبکہ احتیاط طلب دن یا منفی اثرات کا جو حامل دن ہے وہ 10 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 10 اگست کو احتیاط کیجیے گا۔ 7، 8 اور 9 اگست سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج سنبلا برکو، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ تارک 1 تک 15 اگست تک کہ 12ویں گھر میں رہتے ہوئے حاصلین اور دشمنوں کو ان کے بعد ارادوں میں زیر کرنے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا، جبکہ اخراجات کے حوالے سے آپ کو محتاط رہنے کے لیے انتباہ بھی کرے گا، انٹیمیٹ بھی کرے گا کہ آپ ذرا پلیز الرٹ رہیے گا، اپنے اخراجات پہ قابو پانے کی کوشش کیجیے گا۔ 4 اگست کو تارک ملک تربیت کی وجہ سے جلد بازی، غصہ اور جذباتی کیفیت پر کنٹرول حاصل کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ 7 اور 8 اگست کو شمس تارک تران کی وجہ سے گفتگو اور تحریر میں وزن آئے گا، دوسروں کو متاثر کر سکیں گے، اور یہ دونوں چیزیں ہیں بہت مشکل ہوتا ہے یہ ایسا مرحلہ، کیونکہ یا تو گفتگو کی بات آ جائے تو کافی ہے، یا تحریر کی بات آ جائے تو اب جب دونوں چیزیں اکٹھی ہو جائیں تو یقیناً پھر آپ دوسروں کو متاثر کرنے میں کامیاب رہیں گے، اور جب کامیاب رہیں گے تو یقیناً کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی کر سکیں گے۔ 8 اور 9 اگست کو تارک یورینس تسلیس کی وجہ سے آپ کا جو ذہن ہے وہ پریشان قسم کی جو سوچیں ان سے نجات حاصل کر سکے گا، فریش ہو سکیں گے، اور نئی تخلیقات کی طرف آپ کا جو رجحان بڑھ سکتا ہے۔ آپ کچھ ایسا پنگا کریں گے جو لوگوں کی نظر میں شاید پاگل پن کی حالت تک چلا جائے، لیکن آپ کو بھی شاید اس کے نتائج کا نہیں پتا ہوگا، لیکن جب آپ کر گزریں گے، جب آپ اپنی منزل پہ پہنچیں گے تو دیکھیے گا یقینی طور پر اس میں بہت سے فوائد آپ کے لیے مثمر ہوں گے، آپ کو مل سکیں گے، اور آپ کے سامنے جب آئیں گے تو یقیناً آپ بھی خوش ہو سکیں گے اور اللہ کا شکر گزار ہو سکیں گے۔ 9 اور 10 اگست کو عطارد ذوال تربیع کے باعث فیصلے کرتے وقت ماضی کے تجربات سے جو سبق سیکھنا ضروری ہوگا، اور اپنی ذاتی جو کنوینس ہے، پرسنل کنوینس، اس سے متعلقہ کچھ معاملات ہیں یا مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے آ سکتے ہیں جن کا آپ کو سامنا کرنا ہوگا، اور وہ شاید اس ہفتے حل بھی نہ ہو سکے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 4 اگست کو کاروبار میں ترقی کے لیے دوسرے افراد کا تعاون جو ہے وہ حاصل کر سکیں گے، کوآپریٹو ہو سکیں گے باقی لوگ بھی آپ کے ساتھ۔ 5 اگست کو آپ کے خود اعتمادی میں اضافہ ہو سکے گا۔ 6 اگست کو سستی اور لاپرواہی سے کام لینا آپ کے نقصان میں جائے گا، اس لیے بی کیئرفل۔ 7 اگست کو اپنی دیرینہ خواہشات کی تکمیل کے مواقع آپ کو میسر آ سکیں گے۔ 8 اگست کو شریک حیات کی صحت کا خاص خیال رکھیے گا۔ 9 کو سرمایہ کاری کے معاملات میں آپ کی زیادہ توجہ جو ہے وہ اس کی ضرورت ہوگی، بہت زیادہ ڈیپ ڈاؤن ہونا پڑے گا، آپ کو دیکھنا پڑے گا، انالائز کرنا پڑے گا، کہیں غلطی نہ ہو جائے ورنہ لاس کر جائیں گے۔ 10 اگست کو آپ کے ذرائع آمدن جو ہیں ان میں بڑھوتری کے لیے، ان کو آگے لے جانے کے لیے آپ کوئی پروگرام بنانے کی کوشش کریں گے، اگر توجہ کریں گے تو بن جائے گا، اگر دوسروں پہ جو ہے نا وہ ذرا تکیہ کریں گے، دوسروں پہ بھروسہ کریں گے تو شاید پھر گڑبڑ ہو جائے گی، اس لیے آپ دوسروں کی توقع چھوڑ دیجیے گا، اپنے آپ پہ فوکس کیجیے گا، سیلف پلاننگ کیجیے گا، یقیناً آپ کامیاب رہیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو 7 اثرات کے حامل دن ان میں 8 اگست کا شمار آئے گا، اور جبکہ اگر کوئی منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن ہوگا تو وہ 9 اگست کا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا دوسرا حصہ بھی اختتام پذیر ہوا۔